बहुत शुक्रिया मुझसे वाजिबुल एहतराम बानी व कायद मोहतरम अल्ताफ़ हुसैन भाई और आज की इस वीडियो ब्रीफिंग को देखने वाले तमाम बुज़ुर्गों, माँओं, बहनों, बेटियों और नौजवान तहरीकी साथियों, आदाब अर्ज़। आज आपके इल्म में आ गया कि आज राब्ता कमेटी की वीडियो ब्रीफिंग हैदराबाद में जो वफ़ा परस्त साथियों की गिरफ़्तारी और उनके घरों पे छापे और छापों के दौरान जो पुलिस एहलकारों का रिवायती सलूक होता है, अहल खाना से बदतमीज़ी, तोड़-फोड़ करना, मुग़ल्लिज़ात बकना, धमकियाँ देना, ये सिलसिला एमकेएम के कारकुनान के लिए, कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई के चाहने वालों के लिए कोई नया नहीं है। अल्ताफ़ भाई के चाहने वाले एक मर्तबा नहीं, मुतअद्दिद मर्तबा आग और खून के दरिया अबूर करते हुए मुहाजिर कौम के हुकूक की जद्दोजहद करते चले आ रहे हैं। ज़ुल्म और जबर का, छापे गिरफ्तारियों का कोई भी हथकंडा अल्ताफ़ भाई के चाहने वालों को, बिलख़ुसूस अल्ताफ़ भाई का किला, अल्ताफ़ भाई के शहर हैदराबाद के कारकुनान और हमदर्दों को हकूक़ की इस जद्दोजहद से बाज नहीं रख सका। हुआ क्या है? सबसे पहले तो आपके इल्म में ये बात लाना बहुत ज़रूरी है कि मुहाजिर कौम के गद्दारों को खौफ क्या लाहक हुआ है। आप सब जानते हैं कि इन गद्दारों को लाने वाली इस्टेब्लिशमेंट है, उनको परवान चढ़ाने वाली इस्टेब्लिशमेंट है, उनको फंडिंग करने वाली इस्टेब्लिशमेंट है और गुज़िश्ता साल जो झरलो हुआ इलेक्शन में और ये गद्दारान मुहाजिर कौम हर जगह से बुरी तरह आवाम ने इनको मुस्तरद किया था और ये नाकाम हुए थे, हारे थे। तो फॉर्म 47 के ज़रिए इन गद्दारों को रातों रात कराची और हैदराबाद में सीटें दिलवाई गईं। इन गद्दारों को अच्छी तरह मालूम है कि कराची, हैदराबाद या सिंध के दीगर शहरों में अवाम इन गद्दारों के लिए क्या जज़्बात रखते हैं। तो जैसे-जैसे कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई की पेशगोइयाँ सामने आती रहीं कि 25 जनवरी के बाद आलमी सतह पर मस्बत तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी और हम सब ने देखा कि अल्ताफ़ भाई की कही हुई बात माज़ी की तरह इस मर्तबा भी दुरुस्त साबित हुई, उनकी पेशगोइयाँ सच्ची साबित हुई और आलमी सतह पर मस्बत तब्दीलियाँ आनी शुरू हो गई और उसके असरात हम सब की आंखों के सामने रोनुमा होने शुरू हो गए। अब इन गद्दारों ने जब ये देखा कि ये तो अवामी हिमायत से कतई महरूम है, इनके पास अवामी हिमायत नहीं है और कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई के चाहने वालों की कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्खर, नवाब शाह, सांगड़, टंडो अलायार, टंडो जाम, इन शहरों में अल्ताफ़ भाई के चाहने वाले वफा परस्त कारकुनान और अवाम की सरगर्मियाँ, सियासी सरगर्मियाँ, पुरअमन जद्दोजहद, पुरअमन एहतिजाज, पुरअमन रैलियाँ और अल्ताफ़ भाई के नारे लगाना, इस ये सिलसिला दराज होता चला जा रहा है। तो इन गद्दारों के पैरों तले ज़मीन निकल गई। लेकिन इन लोगों ने इंतखाब किया कराची और हैदराबाद में वफा परस्त साथियों की मुखबरियाँ करके। मुखबरियाँ करें कारकुनान की, उन्हें गिरफ्तार कराया, उन्हें झूठे मुकदमात में पाबंद सलासल करवाया। लेकिन सलाम है अल्ताफ़ भाई के चाहने वालों को, अल्ताफ़ भाई के कारकुनान को, कराची के किसी भी इलाके के कारकुनान हो, हैदराबाद के किसी भी इलाके के कारकुनान हो, उन्होंने गद्दारों के किसी भी हथकंडे से खौफज़दा होना तो दरकिनार, जैसे-जैसे उनकी गिरफ्तारियों का सिलसिला बढ़ता गया, वैसे-वैसे अल्ताफ़ भाई के चाहने वाले वफ़ा परस्त कारकुनान, माँओं, बहनों, बुज़ुर्गों और नौजवानों की सरगर्मियाँ भी तेज़ होती चली गईं। और आज ये सूरत हाल है कि हैदराबाद हो या कराची का कोई इलाका हो, सिंध के दीगर शहरों का कोई इलाका हो,
کوئی سی بھی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں الطاف بھائی کے نام کی وال چاکنگ نہ ہوئی ہو اور الطاف بھائی کے نام کے پینا فلیکس اور بینر آویزہ نہ کیے گئے. یہ ساری صورتحال ان غداروں کے لیے پریشانی کا تو باعث ہوگی. اور جب یہ پریشان ہوں گے تو یہ کیا کام کریں گے؟ ان کو کوئی کام کرنا تو آتا نہیں ہے, مخبری ہی کریں گے. تو آپ ساتھی اسی ہمت اور جرت کے ساتھ اپنی جدوجہد جاری رکھیں. انشاءاللہ ان غداروں کا انجام انتہائی ہے عبرتناک ہوگا, اور ان غداروں کو عوامی غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑے گا اور اپنے ایک ایک کیے کا حساب دینا پڑے گا عوام کو. عوامی احتساب سے نہیں بچ سکتے. میں مہاجر قوم کے ان غداروں کو مخاطب کرتے ہوئے واضح الفاظ میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ جو تمہارے بس میں ہے تم کرتے چلے جاؤ. تم انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کرو, تم یادگار شہداء پر جمع ہونے والے شہیدوں کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور فاتحہ خوانی کرنے والے ساتھیوں کی مخبری کر کے انہیں گرفتار کرواؤ, تم ساتھیوں کی والدہ, والد اور دیگر مرحومین کے جنازوں کی میں ساتھیوں کی مخبریاں کر کے ماتم کے گھر میں دہشت گردی, ریاستی دہشت گردی کرنے کا عمل کرو. جو تمہارا دل چاہے وہ تم کرو, بس اتنا یاد رکھنا کہ یہ وقت پلٹ کر تمہارے سامنے بھی آئے گا, پھر شکایت مت کرنا. کیونکہ تم نے جو کچھ ظلم کیے ہیں مہاجر قوم کے ساتھ اس کا ایک ایک حساب رکھا جا رہا ہے. مہاجر قوم کا ایک ایک فرد, سندھ بھر کے شہری علاقوں کا ایک ایک فرد اس بات کا گواہ ہے کہ تم نے اقتدار کے حصول کے لیے چند وزارتوں کے لیے پوری مہاجر قوم کا سودا کیا, مہاجر قوم کے اتحاد کو پارا پارا کیا. آج صورتحال یہ ہے کہ مہاجر نوجوان اپنے گھر کی دہلیز پر لوٹا جا رہا ہے, معمولی مزاحمت کرنے پر اسے قتل کیا جا رہا ہے, لیکن تم بے شرم اور بے غیرت اس ظلم کے خلاف پولیس کو استعمال کرنے کے لیے تیار نہیں. مہاجر نوجوانوں کا تعلیمی مستقبل تباہ کیا جا رہا ہے, لیکن یہ مہاجر قوم کے غدار اتنے بے شرم اور بے غیرت ہو گئے ہیں کہ یہ مہاجر قوم کی نوجوان نسل کو اعلیٰ تعلیم سے محروم کرنے کی سازش کے خلاف ایک لفظ بولنے کے لیے تیار نہیں. سندھ کے شہری علاقوں کے عوام پینے کے صاف پانی سے محروم ہیں, لیکن فارم 47 کی پیداوار یہ مہاجر قوم کے غدار سندھ کے شہری علاقوں کے عوام کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کے لیے کسی قسم کی جدوجہد کرنے کے لیے تیار نہیں. مہاجر قوم اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہے, روزمرہ کے بنیادی وسائل سے, سہولیات سے محروم ہے, لیکن ان غداروں کو وفا پرست کارکنان اور ہمدردوں کی مخبریوں سے فرصت نہیں ہے. لہذا تمہاری یہ بوکھلاہٹ, تمہاری یہ گھبراہٹ اور تمہاری یہ بلبلاہٹ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ تمہیں اپنا انجام نظر آ رہا ہے, اور یہ جو تم بجھتے ہوئے چراغ کی طرح پھڑپھڑا رہے ہو یہ بھی بس چند دنوں کی ہے. جس دن وقت بدلے گا تمہارا وجود کراچی, حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقوں تو کجا پاکستان میں بھی نہیں ہوگا. تم سب اپنی کرپشن سے لوٹی ہوئی دولت لے کر یہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرو گے, لیکن خدا کی قسم تم دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جاؤ, وفا پرست کارکنان و عوام پر امن احتجاج کر کے تمہارا ناطقہ بند کر دیں گے. تم یہ مت سمجھ لینا کہ قرآن مجید پر حلف لے کر قائد تحریک جناب الطاف حسین اور مہاجر قوم کو دھوکہ دے کر تم سکون کی زندگی بسر کر لو گے. یہ صرف 4 دن کی چاندنی ہے تمہاری, جب تک تمہارے سروں پر اسٹیبلشمنٹ کی چھتری ہے تو تم جتنا چاہے ڈسکو ڈانس کر لو, اس کے بعد دمادم مست کلندر ہوگا.
اور پھر ہم دیکھیں گے کہ وفا پرست کارکنان اور عوام کے سامنے کھڑے رہنے والوں میں سے تم میں سے کتنے کی اوقات ہوگی. ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. جیے قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی، جیے مہاجر، سدا جیے.